ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمد صلى الله عليه وسلم قرة عين بك يا سيدي يا رسول الله ونشهد أن بسم الله الرحمن الرحيم تمام حضرات برائے مہربانی حضرت صاحب خطاب فرمان گے انشاءاللہ تعالی برائے مہربانی تمام حضرات اگے تشریف لے آو انہاں دا نورانی وجدانی بیان ہوئے گا کہ آجو اندر آجو اندر بیٹھ چو تسی ہو آجو اندر اور جو حضرات باہر کھڑے نے انہاں نو گزارش ہے کہ جلدی جلدی آ جاؤ انہاں دا خطاب ہوئے گا اس تو بعد جناب پھر دعا خیر ہوئے گی تمام حضرات جلدی تشریف لے پنڈا دی محبت بلایا نہ تسی بیٹھ جو انشاءاللہ جڑے ہیں میں نے کو نہیں سنا لاں اللہ خیر کرے قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب إليه فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک حضرات نے مل کے پیش کرو الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا جد الحسن والحسين عادت سمجھ کے نہیں عبادت سمجھ کے پڑھو مل کے پڑھو زیادہ ٹائم نہیں لواں گا صرف میں اپنی حاضری لوانی مقصود ہے تو انشاءاللہ زیادہ وقت نہیں لواں گا مل کے گج بج کے پڑھو ذرا صلاتوں سلامت عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا جد الحسن والحسين جكم لي کملی والے نایوں دو ترتا دے مارے کی کہتے جنا بڑ دو زامن محشر دا جنا بن دو زامن محشر دا کتاداری بیچارے کی کہتے ماشاءاللہ پہلی دفعہ میں آیا وہاں مینوں بڑی محبت نال بلایا گیا بڑی عقیدت نال بلایا گیا
और माशाल्लाह बड़ी मोहब्बत दी गई जी तुम भी दिसती पी माशाल्लाह बहुत अच्छा सलूक किया गया। जुतियां चुकन मिलन अपना फखर बनता है माण करते हैं अपने आप से। ज्यादा वक्त नहीं लेना मैनूं हुक्म होया पंज तन पाक का थोड़ा बहुत सुनाना है ते मैं ज्यादा वक्त तुहाडियां काम का भी हवाला सुबह लोग जल्दी भी उठना होंगे जिंदगी रही थी इंशाला फिर कभी सामना होया तो जरूर हजूर दियां मिठिया मिठिया गल्लां होंदियां हजूर दियां आल दियां गल्लां होंदियां। बहरहाल अजीजा ने मन तवज्जो फरमांदे जाना हजरत आदम अलैहि सलाम को जिस वक्त अल्लाह पाक ने पैदा फरमाया ना पैदा फरमाया फिर अम्मा हवा को पैदा फरमाया तो जन्नत के बैठे हुए हैं। हजरत आदम अलैहि सलाम अम्मा हवा जन्नत बैठे हुए हैं जो बैठे हुए हैं ना जबरीली अमीन हाजिर होकर आते हैं ऐ अल्लाह के नबी ऐ सफी अल्लाह जनाबे वाला आओ तुम्हें जन्नत एक ऐसा मुकाम दिखावा जन्नत ऐसी खूबसूरत जन्नत होंगी खूबसूरत है ना जन्नत होंगी प्यारी है ना जुमलिया से नोट करो जरा जबरीली जन्नत महल के जनाबे वाला विच लै गए ते उत्थे जनाबे वाला सबज जमूर दा अजीजाने मन उत्थे पिलर बने हुए ने दीवार एक बनी हुई है उत्थे बड़ा सोहना चांदी सोने का जनाबे वाला अजीब जवाहरात विच लगे हुए ने एक तख्त बिछिया होया है उस तख्त पे जनाबे वाला एक बड़ी सोहनी सूरत है वो सूरत जनाबे वाला हजरत जिब्राइल अलैहि सलाम ने जो हजरत आदम अलैहि सलाम को सूरत दिखाई ये सूरत है बीबी पाक की सूरत है सईदा फातिमा तो जहरा की सूरत है जनाबे वाला उन्होंने सिर पर एक बड़ा खूबसूरत ताज है तो हजरत आदम अलैहि सलाम पूछते हैं अच्छा इन्होंने सिर से ताज है तो ताज कौन है हार गले लागत की चीज है अगर जबरीले अमीन आंदे ने जो हार है ना जो लागत है ना जो पाया है इस पूरी शक्ल ने गल जनाबे वाला बड़िया खूबसूरत वालिया हजरत आदम अलैहि सलाम पूछते हैं ये वालिया की ने आने ये वालिया एक वाली जी एक साइड पर जरा मौला हसन ने दूसरी साइड पर मौला हुसैन ने दूसरी साइड पे मौला हुसैन ने एक साइड पे फिर ना एक नाम लिखे हुए ने पांच नाम लिखे हुए ने ते हजरत आदम अलैहि सलाम हजरत जबरील अमीन आंदे ने पांच नाम याद कर लो मुश्किल वेले दे विच तुहाडे काम आउणगे मुश्किल वेले च काम आउणगे पांच नाम याद कर लो। हजरत आदम अलैहि सलाम कोल जदों लगजश होई जनाबे वाला हजरत अल्लाह ताला ने मना कीता सी आदम अलैहि सलाम नूं दाणा नहीं खाणा ते दाणा ना खा जदों खा लिया लगजश होई जमीन ते भेज दित्ता जदों जमीन ते भेज दित्ता ना अल्लाह दे नबी जनाबे वाला 300 साल रोते रहे रब को माफी मंगते रहे अपने गुनाह जो गलती लगजश हो गई हो गई हजरत आदम अलैहि सलाम को जनाबे वाला उसके बारे रब को माफी मंगते रहे। रब अपने नबी का कलाम तो सुनता पाया लेकिन हम कलाम नहीं होता पाया हम कलाम होते ही नहीं पाया 300 साल बाद जो पांच नाम याद आए ना जो पांच नाम याद आए हजरत आदम अलैहि सलाम को फिर रब की बारगाह की प्यार से करते हैं अजीजा ने मैं तवज्जो फरमाते जाना जनाबे वाला की सुनत है हजरत आदम अलैहि सलाम ने पांच नाम याद आ गए जो पांच नाम याद आ गए ने तो जनाबे वाला हजरत आदम अलैहि सलाम जेड़े ने हजरत आदम अलैहि सलाम जेड़े ने जो पांच नाम याद आ गए ने उस वेले तक जनाबे वाला रब के जनाबे वाला सजदा रो रो गए रब की खिदमत में जनाबे वाला सजदा रो रो के की पया गए ने ऐ रब्बुल आलमीन ऐ रब्बुल आलमीन जो तू मैनु पैदा किया सी जो जनाबे वाला मेनू पैदा किया फिर अम्मा हव्वा ने पैदा किया फिर जनाबे वाला हजरत जिब्राइल अलैहि सलाम आए ने उन्हें आके सानू आख्या सी आओ एक खूबसूरत जगह दिखाना वा एक खूबसूरत मुकाम दिखाना वा जो मैं उत्थे चला गया उत्थे एक नूरी शक्ल वेखी जिहड़ी बड़ी खूबसूरत शक्ल सी जनाबे वाला जो नूरी
شکل ویکھیے حضرت آدم نے سلام دینے پئے جدوں نوری شکل ویکھی تے جبرائیل کولوں پچھیا ایک دی شکل حضرت جبرائیل دا سلام فرما دینے پئے اے بی بی فاطمہ دی شکل پھر پچھیا انہاں دے سر تے تاج کون اے او کہن لگے انہاں دے سر تے جڑا تاج اے او جناب والا کملی والا وے عرشاں دا لاڑا وے مدینے دا تاجدار انہاں دے سر دا تاج اے پھر پچھیا گلے دے وچ جڑا ہار اے او کون اے حضرت جبرائیل امین آدھونے پئے اے ہار انہاں دے جناب والا شوہر نے انہاں دا جناب والا شوہر حضرت علی المرتضیٰ نے پھر پچھیا کناں وچ کی اے کہن لگے نے کناں وچ والیاں نے او والیاں اک مولا حسن نے اک مولا حسین نے جناب والا اک مولا حسین نے حضرت آدم علیہ السلام اس وقت سجدے وچ نے تے رب اگے عرض پے کردے نے او مالکاں دا تینوں پنجا ناواں دا واسطہ دیتا وا تینوں پنجا ناواں دا واسطہ دیتا وا تینوں واسطہ دیتا وا تینوں واسطہ فاطمہ دا دیتا وا تینوں واسطہ محمد عربی دا دیتا وا تینوں واسطہ دیتا وا مولا علی المرتضیٰ دا تینوں واسطہ دیتا وا میں مولا حسن تے حسین دا جدوں پنجا ناواں دا واسطہ دیتا اے تے رب العالمین آندے نے تے جناب والا امام زمان دا حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی اس کی تفسیر اندر جناب والا لکھ دینے پے کی آندے نے پے کہ رب دی طرفوں پیغام آیا رب دی طرفوں وحی آئی جناب والا حضرت جناب والا آدم علیہ السلام دے سجدے دے اندر موجود نے آدم علیہ السلام نے کی آکھیا جاتا وے او آدم اج معافی منگن وچ بڑی دیر کر دتی او بڑا ٹائم لا دتا اے کہ اج تو پہلا ایندا بچہ ناواں دا واسطہ پا کے پہلے پھر میرے کولوں معافی منگ لیتا تے میں رب العالمین تینو معاف کر دیندا بڑی دیر لا دتی او بڑا ٹائم لا دتا اے ایندا بچہ ناواں دا واسطہ جناب والا دتا بڑا ٹائم لا دتا اے کہ اج معافی منگی او صرف اپنے واسطے منگی او اپنی اولاد واسطے نہیں منگدا تے میں اج تیری پوری اولاد نو معافی دے دیندا عزیزاں نے مت توجہ فرما دے جا رہا پھر ساڈا تے کی پئیے رے ساڈا تے جناب والا اسی تے لج بج کے اقرار کراں گے جڑا پنج تک پاک نال پیار کردا تیرے نال مل کے پڑے گا جیتا پنج تن نال پیار نہیں جیتا پنج تن نال پیار نہیں اگے بڑی محبت دا یار کر چکے اگے ماشاءاللہ بڑا تاون کیتا دے آیا دے نال عزیزاں نے مت جڑا پنج تن پاک نال پیار کردا وے میرا گج وج کے پڑے گا جیتا پنج تن نال پیار نہیں او پیار پیار جیتا پنج تن نال پیار نہیں او کلمے دا اعتبار نہیں او چوں یارا دا یار نہیں او یار چوں یارا دا یار نہیں او جنت دا حقدار نہیں علی زاده مت توجہ فرما دے جانا میں گل کردا پیا جناب سیدنا صدیق اکبر دی میں گل کردا پیا جناب والا عثمان غنی دی عمر فاروق دی حیدر قرار دی اپنے نبی دے چو یارا دی گل پیا کرتا ہوں جڑا میرے نبی دے چار یارا نال پیار کردا وے عزیزاں نے من گج وج کے میرے نال پڑے گا اس تو پہلا تینوں میں اپنے کریم آقا دی حدیث پاک سناتا جاواں پاؤ پھر میرے کریم آقا نے ارشاد فرمایا فرمایا آقا مدینت سخائی والا نا مدینت سخائی و ابو بکر بابو ہائی انا مدینت شجائی و زوش عمر بابو ہائی آقا مدینت حیائی و عمر بابو ہائی انا مدینت علمی و علی بابو ہائی
रखना पवेगा, कजवर के इकरार करना पवेगा, तस्लीम करना पवेगा, जेड़ा चौ यारा दा यार नहीं, ओ यार नहीं, जेड़ा चौ यारा दा यार नहीं, ओ थोड़ा जा होर आसान कर लेने ताकि तुम समझ आ जाए। पंजाबी में मैं भी पढ़ना पाया, शादी भी पंजाबी में पढ़ते सर पे लगता है मेरी जुबान थोड़ा औखी किसी को समझ नहीं आती पी, थोड़ा होर आसान कर लेने जो पढ़ लेने चारे यारे नबी दे आशिक चारे चारे याद नबी दे आशिक ते कोई नहीं ना चाहेगा, ना कोई आया ते ना कोई आसी, ना हुबदा रावेगा, ना कोई आया ना कोई आसी, ना हुबदा रावे। ये ना शाह जी ने पहला आख्या सी तुहानू सारे सुनते सो पे, शाह जी ने जो असि छोटी उम्र च होंगे था ना असी भी जाके बयान करना ना, वड्डा मौलवी आ जाना उन्हें आखना चल रहन दे बाल इन वादों करा ले, मैनू वारी दे पहला मैं कर लवा, शाह जी ने पहला समझा दिता सी चल ये वादों कर लेता हूँ मैनू पढ़न दे मैं अगे जाना। यकीन करो वनी की तारण पढ़िया भाई यार इन्नी मुहब्बत ना बुलाया उन्होंने, मैं क्या ठीक है रेस्ट एक मिनट नहीं की उतो सीधा इतने आ गया वा, बड़ी इस्तकबाल किया बड़ी मुहब्बत नाल इन्हें बिठाया बैठे हाँ, लेकिन मैनू नहीं सी पता तुम पिंड वाले शाह जी हरी माशाला वाहवा तुम दस के गए सन, मैं तो अखे शाह आखे लगते होने ने कोई नहीं यार ताम नहीं तुम किया फौरन पिंड से निकल गए। बंदा एक होंगे ना मौलवी बंदा टेस्ट करता है चल यार चेक की कर लीजिए मौलवी है कि जिदा सलामत रखे इन्हें प्रोग्राम बड़ा अच्छा कराया और बड़ा अच्छा तावन किया मालिक इन्हें सलामत रखे और तुहानू भी खुश रखे जिन्हें इन्ना को बह के मैं सुन लिया ठीक है अल्लाह पाक तुहानू भी सलामत रखे जिन्हें जिन्हें बहना से जिन्हें जिन्हें नसीबा पाई तन पाक का जिक्र है सी उन्हें बह के मैं सुनिया जिन्हें नसीबा च नहीं जिन्हें शाहरां नाल चाहत सी मैं भी उन्होंने वडेरिया का ही जिक्र करना सी बह के है जिन्होंने शाहरां नाल लगन से शाहरां सुन के टुर गए जिन्होंने पाई तन पाक नाल लगन से उन्हें बह के थोड़ा जहा सुन लिया अल्लाह पाक तुहानू जज़ाए खैर अता फरमाए जिंदगी रही तो फिर पढ़ांगे वाखरुद्दा। शेर एक पढ़ दियो साडे कोल जो होना सी हो गया, शार ही आए ने वड्डे सन डाडे ने जिवें कर गए ने हुण शारां दे अगों बोलन को नहीं हुंदा, मैं तुहानूं पहलां वी दस्सिया सैयदजादे ने मेरे सिर दा ताज ने, मैं यकीन करो उहनां दीआं जुत्तियां वी चुक्का ना मैं अपने आप पर फखर महसूस करा कि मैं उन्होंने जुत्तियां चुकदा पियां जे ते ज़ौक है मुहब्बत है तो डट के बोलो जरा सुभान अल्लाह। शेर की एक गल एक शेर पढ़ के फिर दुआ होएगी, परेशान तो नहीं ना बैठे क्योंकि मैं परेशान करने की नीयत बल्ला बैठा ही नहीं, मैं सिर्फ एक गल सुनाई है परेशान तो नहीं बैठे डट के बोलो फिर सुभान अल्लाह। सिवा तेरे नहीं कोई सहारा यार सोला, सिवा तेरे नहीं कोई सहारा, किता जी का सहारा मेरे इमाम लपिया रे जरा गजवर के मेरे नाल पड़ेगा, सिवा तेरे
सिवा तेरे नहीं कोई सहारा, या रसूल अल्लाह तुम्हारा या रसूल अल्लाह बैठे हो गए जो बैठे हो गए ना सोना कमली वाला आके आखे परेशान क्यों दे परेशान क्यों दे जो मैं मोहम्मद अरबी है जो हाँ तो गुनाहगार इंज करके हाथ जोड़ के अर्जाइया कर सिवा तेरे नहीं कोई सहारा या रसूल सिवा तेरे नहीं कोई सहारा या रसूल अपनी मर्जी करके तुर के पढ़ाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना।